5G स्पेक्ट्रम की शफाफ नीलामी पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की चेयरमैन PTA को शाबाश। कहा, पाकिस्तान ने 5G सर्विस के आगाज से अहम संग मील अबूर किया है। टेलीकॉम ऑपरेटर्स को बेहतरीन 5G सर्विस फराहम करने की हिदायत। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे का अज़्म। रावलपिंडी में उलमाए अहले तशरीह से मुलाकात। कहा, मजहबी जज्बात को मुल्क में तशद्दुद भड़काने के लिए इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन का इस्तेमाल किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन की हिदायत पर सिंध भर में महकमे ट्रांसपोर्ट के अफसरान की छुट्टियां मनसूख। ईद पर मुसाफिरों की सहूलत के लिए ड्यूटी पर मौजूद रहने की हिदायत। नोटिफिकेशन जारी। और तंजानिया से LPG लेकर एक और जहाज पाकिस्तान पहुंच गया। 10 रोज में ये तीसरा LPG कार्गो पाकिस्तान पहुंचा है। फ़िक़्ह जाफ़रिया के उलमा का इस्तेहकाम पाकिस्तान के लिए मुश्तरका आज़म का इयादा। मौलाना जाहिद अब्बास काज़मी ने कहा, कौम अफ़गानिस्तान की जारहियत पर पाक फ़ौज के शाना बशाना खड़ी है। वतन से मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है। अलामा शब्बीर हसन मैसमी ने कहा, पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ दी और देते रहेंगे। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन ने कहा कि अफ़गानिस्तान की बिला इश्तियाल जारहियत का हमारी फ़ौज ने भरपूर और मुअस्सर जवाब दिया। अल्लामा आरिफ वाहिदी ने कहा कि हमारे लिए पाकिस्तान और पाकिस्तान की सालमियत सबसे मुकद्दम है। पाकिस्तान की सालमियत के लिए अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। कराची में तूफानी बारिश, तेज हवाओं और बारिश के बाइस जाँ बहक अफराद की तादाद 23 हो गई। 70 अफराद जख्मी। मवाज कोर्ट में दीवार गिरने से 13 अफराद जाँ बहक। माई कराची रोड पर पेडिस्ट्रियन पुल का कुछ हिस्सा गिर गया। SSU कमांडोज ने फंसे हुए शहरियों को रेस्क्यू किया। मुतादिद इलाकों में बिजली की फ्राहमी मुअत्तल। अहम शाहराहों और नशेबी इलाकों में पानी जमा। ट्रैफिक की आमदोरफ्त, फ्लाइट ऑपरेशन मुतासर। सिविल एविएशन के छोटे तैयारों की परवाजें पाबंदी लगा दी गई। रेंजर्स हंगामी हालात से निमटने के लिए मदद को आ गई। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का सूरत हाल का नोटिस। वाटर एंड सीवरेज इदारे को पंपिंग स्टेशन फाल रखने का हुक्म। रेन एमरजेंसी नाफिज। अमले की ईद की छुट्टियां मनसूख। गवर्नर सिंध निहाल हाशमी की मजीद कॉलोनी लांढी आमद। बारिश के बाइस दीवार गिरने से मियाँ बीवी के इंतकाल पर अहले खाना से ताज़ियत। हादसे में जख्मी खवातीन और बच्चों की अयादत की। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार, मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब के हमरा बल्दिया मदीना कॉलोनी मवाज कोर्ट आमद। दोनों रहनुमाओं का कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। SSP की माड़ी और दीगर अफसरान ने जाँ बहक अफराद और ज़ख्मियों को तिबी इमदाद से मुताल्लिक ब्रीफिंग दी। मेयर कराची ने कहा, ज़ख्मियों को बेहतरीन तिबी सहूलियात फराहम की जाएँ। सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील इनाम मेमन का मवाज कोर्ट वाक़े पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। कहा, मवाज कोर्ट में दीवार गिरने से कीमती इंसानी जानों का नुकसान हुआ। रेस्क्यू और रिलीफ इदारे इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ है। सफाई सुथराई और नकासी आपके निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए हंगामी इक़दाम शुरू कर दिए। पारस फील्ड पर हमले का इंतकाम। अमरीका, सऊदीया, कतर पर ईरान के हमले। ईरान का कतर के शहर रास अल फान सनती शहर पर हमला। तंसीब में आग भड़क उठी, शदीद नुकसान पहुंचा। कतरी हुकाम ने कहा, दुनिया की सबसे बड़ी LNG एक्सपोर्ट में आग लग गई। सप्लाई मुतासर होने का खदशा। कतर का 2 ईरानी सिफारतकारों को मुल्क छोड़ने का हुक्म। ईरान के सऊदी अरब के 2 तेल की रिफाइनरीज पर हमले। बैलिस्टिक मिसाइल से निशाना बनाया। 4 बैलिस्टिक मिसाइलों को फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ने तबाह कर दिया। मिसाइल का मलबा शहर के मुख्तलिफ इलाकों में गिरा। 4 अफराद जख्मी हुए। अबू धाबी की हबशान गैस फील्ड और बाब फील्ड पर भी हमला। काम आर्जी तौर पर बंद। इराक में उमुल कसर बंदरगाह के करीब ड्रोन हमला। इराकी बहरिया के अड्डे को भी निशाना बनाया। इसराइल पर क्लस्टर बम दागे। इमारत मुनहदिम। 4 इसराइली हलाक, 5 इसराइली जख्मी। मगरबी किनारे पर मिसाइल मलबा गिरने से 4 फ़लस्तीनी खवातीन भी जाँ बहक हुई। अरब और इस्लामी ममालिक की खित्ते में ईरानी हमलों की शदीद मजम्मत। ईरान से खलीजी ममालिक पर हमले फौरी रोकने का मुतालबा। इजलास का एलामिया जारी।
آبنائے ہرمز کو محفوظ بنانے اور عالمی تجارت کے تحفظ پر زور۔ یہ حملے کسی صورت جائز نہیں۔ اقوام متحدہ کے آرٹیکل 51 کے تحت دفاع کا حق حاصل ہے۔ سعودی وزیر خارجہ کا عرب ممالک کے وزرائے خارجہ کے اجلاس سے خطاب۔ کہا ایران شہری تنصیبات کو نشانہ بنا رہا ہے۔ ایران کے ہمسایہ ممالک پر حملوں کے جواز سے قائل نہیں۔ جہاز رانی کی آزادانہ آمد و رفت کو خطرہ ہوا تو مشترکہ رد عمل دیا جائے گا۔ سعودی قیادت وقت آنے پر ضروری فیصلے کرے گی۔ اسرائیل کے پارس گیس فیلڈ پر حملے کے بعد 25,000 ملین مکعب فٹ گیس کے پیداوار معطل۔ دنیا کی سب سے بڑی پارس فیلڈ ایران اور قطر کی مشترکہ ملکیت ہے۔ صدر پزیشکیان نے کہا کہ توانائی تنصیبات پر حملے صرف پیچیدگیاں پیدا کریں گے۔ دنیا کے لیے صورتحال قابو سے باہر ہو جائے گی۔ پاسداران انقلاب نے واضح کیا، ایرانی توانائی شعبے پر دوبارہ حملہ ہوا تو خلیجی ممالک کی توانائی تنصیبات تباہ کر دیں گے۔ خلیجی ممالک یاد رکھیں، ہمارے حملے مزید سخت ہوں گے۔ اسرائیل خطے کو مزید بحران میں دھکیل رہا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں، عالمی قوانین صرف کمزور ممالک پر لاگو کیے جاتے ہیں۔ عالمی برادری کو اسرائیل کی طرز عمل کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ہر کارروائی کا رد عمل ہوتا ہے۔ خطے میں کشیدگی مزید بڑھ سکتی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا پاکستان، ترکیہ اور مصر کے وزرائے خارجہ کو الگ الگ فون۔ خطے کی تازہ ترین پیش رفت پر تبادلہ خیال۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے سربراہ یورپی یونین خارجہ امور گایا کالاس کا ٹیلی فونک رابطہ۔ کہا، جنگ کے انسانی سیکیورٹی اور اقتصادی نتائج پر گہری تشویش ہے۔ جنگ بندی وقت کی ضرورت ہے۔ پارس گیس فیلڈ پر حملے کے بعد ٹرمپ کا بڑا فیصلہ۔ ٹرمپ نے اسرائیل کو توانائی تنصیبات پر مزید حملوں سے روک دیا۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کا دعویٰ۔ کہا، ٹرمپ کو پارس گیس فیلڈ پر حملے کا علم تھا۔ آبنائے ہرمز کی بندش پر ایران پر دباؤ بڑھانا چاہتے تھے۔ آبنائے ہرمز کھلی تو دوبارہ توانائی تنصیبات پر حملہ کریں گے۔ امریکہ کا مزید فوجی دستے مشرق وسطیٰ بھیجنے پر غور۔ ٹرمپ ایران کے خلاف اگلے اقدامات کا سوچ رہے ہیں۔ پینٹاگون جنگ کے لیے $200 ارب بجٹ کی درخواست کر دی۔ ادھر فرانسیسی صدر کی قطری امیر تمیم بن حمد ثانی اور ٹرمپ سے ٹیلی فونک گفتگو۔ قطر میں گیس تنصیبات پر حملوں سے متعلق تبادلہ خیال۔ توانائی اور پانی کی فراہمی کے بنیادی وسائل کو محفوظ بنانے پر زور۔ واشنگٹن میں امریکی فوجی اڈے پر مشتبہ ڈرونز کی پرواز۔ رائٹرز کے مطابق ڈرونز مارکو روبیو اور پینٹاگون چیف کی رہائش گاہ کے قریب دیکھے گئے۔ امریکی حکام نے تحقیقات شروع کر دیں۔ اسرائیل کے ایران پر حملے۔ لبنان میں بھی کارروائیاں۔ بیروت میں ایک عمارت تباہ، 45 افراد جاں بحق۔ مشرقی لبنان کے شہر چات کے قریب اسرائیلی فضائی حملہ، 4 افراد جان سے گئے۔ لبنانی میڈیا کے مطابق اسرائیل نے چات شہر میں رہائشی گھر پر فضائی حملہ کیا۔ ٹرمپ انتظامیہ اپنے صدر کے فیصلوں کے دفاع سے کترانے لگی۔ امریکی ڈائریکٹر آف نیشنل انٹیلیجنس تلسی گبارڈ نے سینٹ انٹیلیجنس کمیٹی کو بیان میں کہا کہ فوری جوہری خطرے کا تعین صدر کی ذمہ داری ہے، انٹیلیجنس کمیونٹی کی نہیں۔ امریکی خفیہ ایجنسیاں یہ فیصلہ کرنے کی ذمہ دار نہیں کہ کون سا خطرہ فوری خطرہ ہے۔ ایران میں جوہری افزودگی کی صلاحیت کو دوبارہ بڑھانے کا ارادہ موجود ہے۔ انٹیلیجنس کمیونٹی نے ایران کے جوہری پروگرام پر معلومات صدر کو فراہم کی۔ فوری خطرے کا فیصلہ سیاسی قیادت کا ہے۔